अस्सलाम दोस्तों, इनसाइड बाय मौज़म फ़खर में खुशामदीद। अब एक ऐसा फाइटर जेट तैयार किया गया है जो ना सिर्फ बगैर पायलट के उड़ता है बल्कि F-16 जैसे जंगी जहाज़ों को निशाना बनाने की सलाहियत भी रखता है। बगैर पायलट के उड़ने वाले इस फाइटर जेट का ना सिर्फ तजुर्बा कामयाब हो गया है बल्कि इस फाइटर तैयारे के ज़रिए F-16 तैयारे को 48.2 किलोमीटर दूर से लॉक करके निशाना बनाने का भी कामयाब तजुर्बा करके एविएशन के शोबे में एक नई तारीख को रकम कर दिया गया है। ये तजुर्बा कब हुआ, कहां पर हुआ, इस बगैर पायलट के उड़ने वाले फाइटर जेट में और कौन कौन सी खुसूसियात शामिल हैं, क्या मुस्तकबिल की जंगें अब बगैर पायलट के उड़ने वाले फाइटर जेट्स और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए लड़ी जाएंगी, इस अहम तरीन मौजू पर बात करते हैं जनाब, और इन तमाम सवालात के जवाबात को तलाश करते हैं। लेकिन उससे पहले बात करेंगे दुबई एयर शो की, जहां पर जो भारत का इस वक्त का लैंडमार्क उन्होंने अपने लिए जो एक तैयारा बनाया था जिसका नाम तेजस था, वो इस एयर शो के दौरान एक फ़ज़ाई करतब दिखाते हुए पायलट से बेकाबू होकर गिर के तबाह हो गया है। और इस तैयारे की तबाही की वीडियोस इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल हैं। और अफसोसनाक बात यह है कि इस तैयारे का जो पायलट जो इस जहाज़ को उड़ा रहा था वो ख़तरे को जो है फौरी तौर पर ना भांपते हुए अपने आप को इजेक्ट करने में भी नाकाम रहा। और ये जो तैयारा है ये अपने पायलट समेत जो है वो तबाह हो गया है। इस हवाले से जो दुबई मीडिया ऑफिस है, दुबई एयर शो का जो कोऑर्डिनेट करते हैं, उसके मुताबिक फायर फाइटिंग और एमरजेंसी टीमें मौके पर पहुंच गई थी और इस वक्त सूरत हाल को संभाला जा चुका है। एसोसिएटेड प्रेस, ये अमेरिका का एक खबररसा इदारा है, उसके मुताबिक इंडियन फ़ज़ाइया में इस्तेमाल होने वाला लड़ाका तैयारा HAL तेजस मुकामी वक्त के मुताबिक 2:10 पर फ़ज़ाई करतब दिखा रहा था और इसी दौरान तमाशाइयों के सामने ये तैयारा गिरकर तबाह हो गया। हादसे के बाद दुबई वर्ल्ड सेंट्रल के अल मखतूम इंटरनेशनल एयरपोर्ट के ऊपर स्याह धुआं उठता हुआ देखा गया, जबकि तमाशाइयों के सामने फौरी तौर पर सायरन बजना शुरू हो गए। दुबई के दूसरे बड़े एयरपोर्ट पर जारी 2 साला दुबई एयर शो में इस मरतबा तवील फासले तक परवाज करने वाली एयरलाइन एमिरेट्स और उसकी कम लागत वाली ज़ेली एयरलाइन फ्लाई दुबई के जानिब से बड़े तैयारों के ऑर्डर्स भी शामिल हैं। सितंबर में इंडिया की वजारत दिफा ने HAL के साथ इंडियन एयरफोर्स के लिए 97 तेजस तैयारे खरीदने का मुआहदा किया था और इंडियन एयरफोर्स को इन तैयारों की फराहमी का बाकायदा आगाज़ 2027 में शुरू होने की तवक्को थी। इंडियन हुकूमत ने इससे पहले 2021 में भी 83 तेजस तैयारों के लिए HAL के साथ एक मुआहदा किया था, लेकिन इन तैयारों की वो तरसील जो गुज़िश्ता बरस होना थी वो मुकम्मल ना हो सकी और उसकी ज़्यादा वजह ये जो इंजन्स हैं इनकी फराहमी बताई जाती है। और बताया जाता है कि अमेरिका की तरफ से ये जो तेजस तैयारे हैं इनके लिए इंजन्स की फराहमी बर वक्त नहीं हो पाई थी, जिसकी वजह से ये जो तेजस तैयारे थे ये इंडियन एयरफोर्स में शामिल नहीं हो सके। तेजस के बारे में बताया जाता है कि ये 4.5 जनरेशन का लड़ाका तैयारा है जिसे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड यानी HAL ने तैयार किया है। ये मल्टी रोल तैयारा है जिसे इंडियन फ़ज़ाइया और बैरिया दोनों इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तैयारे ने पहली मरतबा 2001 में उड़ान भरी थी, अलबत्ता इसे 2015 में इंडियन एयरफोर्स में शमूलियत के लिए जो है वो मौसूम करार दिया गया था। और इसके बाद ये जो तेजस तैयारा है इसकी तैयारी का अमल मुसलसल ताख़ीर का शिकार रहा था। अब ये जो तैयारे हैं इन्होंने हतमी तौर पर इंडियन एयरफोर्स में शामिल होना था और ये जो तेजस तैयारा है ये इसी सिलसिले में इंडिया के इस फ्लैगशिप प्रोजेक्ट की कामयाबी के मज़हर के तौर पर इसको दुबई एयर शो में जो है वो शामिल किया गया था। और जो अखबार है बरतानवी अखबार फाइनेंशियल टाइम्स, उसके मुताबिक तेजस अपनी क्लास का सबसे हल्का और सबसे छोटा सुपरसोनिक तैयारा है। लेकिन ये जो दुबई एयर शो है ये तेजस के लिए कुछ ज़्यादा मुनासिब साबित नहीं हो सका,
کیونکہ جیسے ہی یہ طیارہ انڈیا سے دبئی پہنچا اور دبئی ایئر شو میں نمائش کا آغاز ہوا تو سب سے پہلے تیجس طیارے کا جو انجن آئل تھا اس کی لیکیج کی خبر سامنے آئی، اور جس طرح میں نے آپ سے گزارش کی ہے کہ انڈیا اس پر بڑا ہی غرور کرتا تھا کہ جناب اس نے اپنا پہلا 4.5 جنریشن کا جو طیارہ ہے وہ اپنے مقامی ذرائع سے تیار کیا ہے، اور اس کے 50% سے زائد پرزہ جات انڈیا کے اندر ہی بنے ہیں۔ لیکن اس ایئر شو میں اپنی پہلی انٹری ہی تیجس کے اوپر خاصی بھاری پڑی۔ پہلے اس کا انجن آئل لیک ہوا، جس کی بنیاد کے اوپر دنیا بھر کے میڈیا نے اس واقعے کو لے کر انڈیا کے اوپر اچھا خاصا اس کا مذاق اڑایا۔ اس کے بعد یہ جو دوسرا واقعہ ہے اس نے بھی انفیکٹ تیجس کی ساکھ کے اوپر بہت بڑا سوالیہ نشان پیدا کیا ہے، کیونکہ ممکنہ طور پر یہ جو طیارہ کرتب دکھا رہا تھا ایئر شو کے دوران، اس کے اندر شاید یہ جو خرابی اس کے انجن آئل کی لیکیج کے حوالے سے تھی وہ مکمل طور پر انڈیا کے ایروناٹیکل انجینئرز کی طرف سے درست نہیں ہو سکی، اور اس کے بعد اس بات کا خدشہ بھی ظاہر کیا گیا ہے کہ اس طیارے کا جو ایجیکشن سسٹم تھا، یعنی کسی بھی خطرے کے موقع پر پائلٹ جو ہے وہ بٹن دبا کر اپنے آپ کو طیارے سے باہر نکال لیتا ہے، وہ ایجیکشن سسٹم بھی جیم ہو چکا تھا، جس کی بنیاد پر یہ جو طیارے کا پائلٹ تھا یہ موقع پر یہ جو کاکپٹ ہے اس سے اپنے آپ کو باہر نہیں نکال سکا، اور طیارے کے ساتھ ہی وہ پائلٹ بھی اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ اس واقعے پر اگرچہ یہ ایک افسوسناک واقعہ ہے، لیکن یہ انڈین ٹیکنالوجی کے حوالے سے اس کے اوپر ایک بہت بڑا سوالیہ نشان لگ چکا ہے۔ خاص طور پر آپریشن سندور میں ناکامی کے بعد سے مسلسل انڈین ایئر فورس کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، انڈین ایئر فورس کے اوپر اعتراضات اٹھائے جا رہے ہیں، اور انڈین ایئر فورس کی جو کیپیبلٹیز ہیں، جو اس کی جنگی صلاحیتیں ہیں، وہ بھی بہت زیادہ کویسچنیبل ہوتی چلی گئی ہیں خود انٹرنیشنل کمیونٹی کے سامنے۔ ہاں تو یہ ہے کہ امریکن کانگریس کے اندر جو رپورٹ پیش کی گئی تھی اس رپورٹ میں بھی انڈین ایئر فورس کی ناکامی کا ذکر بھی تھا، اور یہ جو 4 دن کی جنگ تھی اس میں پاکستان کو فاتح بھی قرار دیا گیا تھا۔ تو یہ ایک ایسی عمومی صورتحال تھی جس نے اس سارے معاملے کو اور زیادہ گمبھیر کر دیا ہے۔ اہم بات یہ ہے کہ کل اسی پلیٹ فارم سے میں نے آپ کے ساتھ یہ جو امریکن رپورٹ تھی اس کو شیئر کیا تھا۔ اب اس امریکن رپورٹ کے ایک حصے میں اس بات کا انکشاف کیا گیا ہے کہ امریکہ نے پہلگام کے واقعے کو دہشت گردی کا واقعہ، یعنی پاکستان سے منسوب دہشت گردی کا واقعہ، یعنی ٹیرر اٹیک، اس کو تسلیم نہیں کیا، بلکہ اس کو انسرجنسی کا واقعہ قرار دیا ہے، یعنی مقبوضہ کشمیر میں جو بھارت کا تسلط ہے، اس رپورٹ میں اس تسلط کے حوالے سے ذکر کیا گیا ہے، یعنی مقبوضہ کشمیر میں ہونے والی جو آزادی کی جدوجہد ہے اس کے اوپر امریکہ نے مہر تصدیق ثبت کر دیا ہے، اور یہ جو آزادی کی جدوجہد ہے اس کے ذریعے جو بدامنی کے واقعات ہیں، پہلگام کے واقعے کو اسی کے ساتھ اس امریکن رپورٹ کے اندر جوڑا گیا ہے، جو کہ انڈیا کی سفارتی سطح پر ایک اور بڑی ناکامی ہے، کیونکہ آپریشن سندور کے بعد سے ہی انڈیا نے اس بات کو پورٹرے کرنے کی کوشش کی تھی کہ یہ جو پہلگام کا واقعہ ہے یہ پاکستان کی طرف سے کی جانے والی کراس بارڈر ٹیررزم کا نتیجہ ہے، اور اپنے اس موقف کو اجاگر کرنے کے لیے انڈیا نے دنیا بھر میں اپنے وفود کو بھی روانہ کیا تھا، اور پارلیمنٹری ڈیلیگیشنز نے دنیا کے مختلف ممالک کا دورہ کرتے ہوئے پاکستان پر پہلگام واقعے کی ذمہ داری کو شفٹ کرنے کی کوشش کی تھی۔ لیکن اب یہ جو امریکن رپورٹ سامنے آئی ہے اس نے انفیکٹ انڈیا کے لیے ایک اور ناکامی کا جو منہ ہے وہ اس کو دیکھنا پڑا ہے، کیونکہ دنیا اب انڈیا کے اس بیانیے کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان کی جیو پولیٹیکل پروفائل میں اضافہ ہوا ہے، پاکستان کی سفارتی سطح پر جو اس کی پذیرائی ہے اس میں اضافہ ہوا ہے، اور دنیا کے ممالک خاص طور پر خلیجی ممالک اور مسلم ممالک میں بھی پاکستان کے وقار میں اضافہ ہوا ہے، اور یہ ایک ایسی صورتحال ہے
जिसमें बुनियादी किरदार पाकिस्तान की एयर फोर्स ने अदा किया था। और पाकिस्तानी एयर फोर्स ने 7 इंडियन जेट्स को 6 और 7 मई की दरमियानी शब गिराकर अपनी काबिलियत का सबूत भी दिया था। और उसके साथ साथ पाकिस्तान अब अपने जो दिफाई शोबा है उसमें पेशरफ्त कर रहा है। JF-17 थंडर को पाकिस्तान ने जो है वो चाइना के ताउन के साथ तैयार किया, और अब कान 5 जो तैयारे हैं, जो 5th जनरेशन तैयारे हैं, वो पाकिस्तान तुर्की के साथ मिलकर तैयार कर रहा है। तुर्की के साथ पाकिस्तान के मुख्तलिफ शोबों के अंदर ताउन में इजाफा हुआ है, जिसमें बगैर पायलट के उड़ने वाले तैयारे यानी ड्रोन्स भी शामिल हैं। और उसके साथ साथ तुर्किया की जो दीगर डिफेंस इंडस्ट्री है उसमें भी पाकिस्तान के इश्तराक में इजाफा हुआ है, खास तौर पर हाइपरसोनिक मिसाइल टेक्नोलॉजीज और मिसाइल डिफेंस सिस्टम में पाकिस्तान और तुर्की के ताउन में इजाफा हुआ है। ये बगैर पायलट का उड़ने वाला तैयारा भी ऐसी ही ताउन का एक हिस्सा है। और ये जो तैयारा है ये उसी कंपनी ने तैयार किया है जो कि पाकिस्तान को ये जो फाइटर ड्रोन्स हैं, जिनको कामाकाजी ड्रोन्स भी कहा जाता है, वो फराहम कर रहे हैं, यानी बैकयार। अच्छा, इस कंपनी ने ये जो अनमैन्ड कॉम्बैट एरियल व्हीकल है इसको तैयार किया है। इसके बारे में ये बात बताई गई है कि ये इसके अंदर एक फाइटर जेट का इंजन रखा गया है, और उसके साथ साथ इस तैयारे का जो पहला तजुर्बा था वो 14 दिसंबर 2022 को किया गया था। 14 दिसंबर 2022 को इस तैयारे ने अपनी पहली परवाज को मुकम्मल किया था। अक्टूबर 2025 तक मुख्तलिफ आलात की जांच पड़ताल हो रही थी, जिसमें इसने 2 तैयारों के साथ तश्कील में परवाज भी की थी। अक्टूबर 2025 में इस तैयारे ने बमबारी के टेस्ट फ्लाइट्स की, जैसे कि 2 टूलन बॉम्ब्स इसके ऊपर लगाए गए थे, जो इसने अपने ये जो फाइटर बॉम्बिंग की जो टेस्ट थे उसके अंदर इसने कामयाबी से अपने हदफ को निशाना बनाया था। नवंबर 2025 में ये जो किज़लमेला नाम का ये जो फाइटिंग फाल्कन है, इसकी एक और कामयाब आजमाइश की गई है, जिसमें इसने F-16, जो कि तुर्किया के पास F-16 तैयारे भी मौजूद हैं, उसमें से एक F-16 तैयारे को 48.2 किलोमीटर दूर से मुराद AESA रडार के जरिए टारगेट किया, लॉक किया, और फिर इसके ऊपर ये जो सिमुलेटेड अटैक है वो करके इस तैयारे को आजमाइशी तौर पर इसने तबाह किया। तो ये जो F-16 फाइटर जेट की तबाही है, जो कि एक फिजिकल फाइटर जेट था जिसको कंप्यूटर के ऊपर लॉक करके तबाह किया गया है, ये इनफैक्ट ये जो अनमैन्ड फाइटर जेट है ये उसकी कामयाबी का एक बहुत बड़ा सबूत है। और ये तुर्की की टेक्नोलॉजी के अंदर भी, खास तौर पर जो एविएशनल टेक्नोलॉजी है जंगी, उसके अंदर भी ये एक बहुत बड़ी पेशरफ्त है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये जो तुर्किया की बाकियार कंपनी है जिसने ऑलरेडी पाकिस्तान को कामाकाजी ड्रोन्स फराहम किए थे, इसके साथ पाकिस्तान का ये जो बगैर पायलट के उड़ने वाले तैयारे या ड्रोन्स हैं उसके साथ इश्तराके अमल भी है। इसका मतलब ये है कि ये जो नए किज़लमाली ये जो बगैर पायलट के उड़ने वाले तैयारे हैं, ये पाकिस्तान को भी फराहम किए जाएंगे, और पाकिस्तान की जो एयरफोर्स है उसके अंदर भी ये तैयारे इंशाल्लाह शामिल होंगे, जो कि मॉडर्न वॉरफेयर के अंदर एक नई जिद्दत होगी पाकिस्तान एयरफोर्स के लिए। और वैसे भी अब मुझे ऐसे लगता है कि मुस्तकबिल की जो जंगें हैं वो बगैर पायलट के उड़ने वाले जहाज़ों के ज़रिए ही लड़ी जाएंगी, और जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है वो इस सारे मामले में बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी। अब दुनिया को मुस्तकबिल के अंदर आने वाले चंद बरसों में ये जो मिलियंस ऑफ डॉलर्स के तैयारे हैं इसको खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि उससे बहुत ज़्यादा कम कीमत पर ये जो फाइटर जेट हैं जो कि बगैर पायलट के उड़ने वाले होंगे, उसके ज़रिए ही मुस्तकबिल में डॉग फाइट्स होंगी, जो कि एयर फोर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा अहमियत की हामिल होती हैं। इस तरह की टेक्नोलॉजीज़ का सामने आना ये इनफैक्ट इस बात का इजहार है कि टेक्नोलॉजी की दुनिया के अंदर अब जो तेज़ रफ्तारी के साथ तब्दीलियाँ आ रही हैं, ख़ास तौर पर कॉम्बैट तैयारों की तैयारी में। और मुझे ऐसे लगता है कि ये जो नया कॉम्बैट फाइटर जेट तुर्किया ने
تیار کیا ہے اور دنیا کے بہت سارے ممالک نے بھی اس کے اوپر تجربات کیے ہیں آلریڈی. چائنا نے بھی اس کے اوپر تجربے کیے ہیں, وہ بھی بغیر پائلٹ کے اڑنے والا ایسا ہی ایک فائٹر جیٹ تیار کرا ہے. ابھی ریسنٹلی چائنا نے اپنا جو 6th جنریشن طیارہ ہے اس کی بھی 2 سے زائد کامیاب پروازیں کی ہیں. کل بھی 6th جنریشن طیارے نے بڑی کامیابی کے ساتھ اپنی جو آخری ٹیسٹ فلائٹ ہے اس کو کمپلیٹ کیا ہے, اور بہت جلد یہ جو 6th جنریشن طیارہ ہے چائنا کا وہ ان کی ایئر فلیٹ کے اندر شامل ہو جائے گا. تو یہ جو پیش رفت ہے انفیکٹ یہ لو کاسٹ جنگوں کے لیے اب میرا خیال ہے کہ بہت زیادہ امپورٹنس رکھتی ہیں, اور مستقبل کے اندر یہ جو بغیر پائلٹ کے اڑنے والے جنگی جہاز ہیں انہی کے ذریعے ایئر فورس آپریشن کرے گی, چاہے وہ ڈرونز ہوں یا یہ جیٹ فائٹرز ہوں ان مینڈ. یہ مستقبل کی وارفیئرز کے اندر ایک نئی جدت کا سبب بنیں گی, اور جدت کا سبب بنتے ساتھ ہی یہ تباہی کا سبب بھی بنیں گی. البتہ جو افسوسناک پہلو ہے اس سارے معاملے میں وہ انڈیا کے لیے ہے کہ ان کا جو فلیگ شپ پروجیکٹ ہے وہ برے طریقے سے ناکامی کا شکار ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے. اور مجھے ایسے لگتا ہے کہ اس ساری صورتحال میں انڈیا کے لیے جو Su-57 طیارے ہیں 5th جنریشن طیارے جو وہ رشیا سے حاصل کرنا چاہتے ہیں یا ان کے ساتھ مل کر جوائنٹ پروڈکشن کرنا چاہتے ہیں, مجھے یہ جو انڈین ایئر فورس کے حالات ہیں اس سے مجھے لگتا ہے کہ شاید رشیا بھی اس بات کو سوچنے پر مجبور ہو جائے کہ کیا Su-57 طیاروں کی جوائنٹ پروڈکشن اسے انڈیا کے ساتھ کرنی چاہیے یا نہیں. کیونکہ اگر Su-57 بھی ایسے ہی تباہ ہوتے رہے جیسے رفال طیارے تباہ ہوئے ہیں تو رفال طیاروں کی طرح Su-57 کی جو ساکھ ہے وہ بھی برے طریقے سے متاثر ہوگی. اور دیکھنا یہ ہے کہ رشیا اب اس حوالے سے کون سا حکمت عملی کو اختیار کرتا ہے. کیا وہ Su-57 انڈیا کے ساتھ مل کر تیار کرے گا یا محض بیچنے پر ہی اکتفا کرے گا؟ اپنی جگہ ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کو بہت شکریہ. اللہ حافظ. کیا آپ ایک بزنس اونر ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ کا برانڈ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے؟ ہمارے پاس ہے آپ کے لیے ایک بہترین موقع. ہمارے یوٹیوب چینل پر روزانہ ہزاروں لوگ ویڈیوز دیکھتے ہیں. یہ وہی لوگ ہیں جو باخبر، باشعور اور فیصلہ کرنے والے ہیں. اب آپ اپنے بزنس کو براہ راست ہمارے یوٹیوب چینل پر پروموٹ کر سکتے ہیں. پروڈکٹ پلیسمنٹ اور اسپانسرڈ سیگمنٹس کے ذریعے آپ اپنے برانڈ کو لاکھوں پوٹینشیل کسٹمرز تک پہنچا سکتے ہیں. تو دیر کس بات کی؟ آج ہی اپنے بزنس کو نئے لیول پر لے جائیں. For more information, call us 9233 8122 280.